मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मुंबई हाई कोर्ट के फैसले से रिहा होने वाले 11 अफराद को दोबारा जेल भेजने से सुप्रीम कोर्ट के इनकार पर अपना रद्द-ए-अमल जाहिर किया। मरकजी और महाराष्ट्र हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए पूछा कि अगर मालेगांव धमाके के मुलजिमीन बरी हो जाते हैं तो क्या महाराष्ट्र की सरकार और मरकजी हुकूमत उनकी रिहाई के खिलाफ भी अपीलें करेंगी। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को महाराष्ट्र हुकूमत की जानिब से मुंबई हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज करने वाली दरख्वास्त की समाअत की। अदालत उज़्मा ने उन 11 अफराद की रिहाई पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है जिन्हें हाई कोर्ट ने बरी किया था। अदालत ने कहा कि चूंकि तमाम मुलजिमीन को रिहा किया जा चुका है इसलिए उन्हें वापस जेल भेजने का सवाल ही पैदा नहीं होता। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने इस पर अपना रद्द-ए-अमल जाहिर किया और बीजेपी की मरकज और महाराष्ट्र की हुकूमत से पूछा कि अगर अदालत मालेगांव धमाका केस में मुलजिमीन को बरी करती हैं तो क्या वो उसके खिलाफ भी अपीलें करेंगे। उन्होंने पूछा है कि साल 2008 में मक्का मस्जिद में धमाका हुआ था तो फिर वहां अपील क्यों नहीं की गई और वो अजमेर धमाका केस में भी इस किस्म की कोई अपीलें नहीं करेंगे। सदर मजलिस का कहना था कि दहशतगर्दी का खात्मा ज़रूरी है, लेकिन अगर हुकूमत मुलजिम के मजहब की बुनियाद पर अपील करती है तो ये लड़ाई नहीं समझौता हो जाएगी। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान एमएलए कौसम मोहिउद्दीन ने बल्दी ओहदेदारों, मानसून टीमों, पार्टी के कॉरपोरेटर्स व दीगर को बारिश से मुतासरा इलाकों की निगरानी करने और मुतहरिक रहने की हिदायत जारी की है। शहर हैदराबाद और दीगर अजला में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात ने आने वाले 2 दिनों के लिए भी बारिश का इम्कान जताया है और कई अजला के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। हैदराबाद में भी बारिश का सिलसिला जारी है जिसकी वजह से आम जिंदगी दरहम बरहम हो गई है। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान एमएलए कौसम मोहिउद्दीन ने जीएचएमसी के ओहदेदारों, मानसून टीमों और पार्टी के कॉरपोरेटर्स को हिदायत जारी की है कि वो बारिश से मुतासरा इलाकों की निगरानी करें और मुतहरिक रहें। हिंदुस्तान के वजीर आजम नरेंद्र मोदी और बरतानिया के वजीर आजम केयर स्टारमर ने आज़ाद तिजारती माहिदे पर दस्तखत किए। हिंदुस्तान और बरतानिया ने आज एक तारीखी कदम उठाते हुए तारीखी आज़ाद तिजारती माहिदे पर दस्तखत किए। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपने बरतानवी हम मनसब केयर स्टारमर के साथ चेकर्स में मुलाकात के दौरान तिजारती माहिदे पर दस्तखत किए। सहाफ़ियों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि आज हिंदुस्तान और बरतानिया के 2 तरफ़ा ताल्लुकात का एक तारीखी दिन है। मोदी ने खुशी जाहिर की कि कई सालों की मेहनत के बाद दोनों ममालिक के दरमियान जामे इक़्तिसादी और तिजारती माहिदा तय पाया है। उनका कहना था कि ये माहिदा हिंदुस्तान और बरतानिया की मुश्तरका खुशहाली की राहें हमवार करेगा। मोदी ने कहा कि हिंदुस्तानी टेक्सटाइल, जूते, जवाहरात, जेवरात, समंदरी ग़िज़ाएं और इंजीनियरिंग के सामान को बरतानिया में बेहतर मार्केटिंग तक रसाई हासिल हो सकेगी। तेलंगाना में मुसलसल और शदीद बारिश के नतीजे में मुतहदा वरंगल जिले के सियाहती मुकाम बोगटा आबशार में सयाहों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई है। रियासत तेलंगाना के कई अजला में मुसलसल शदीद बारिश हो रही है। शदीद बारिश के नतीजे में मुतहदा वरंगल जिले में सियाहती मुकाम बोगटा में भी शदीद सैलाबी कैफियत देखी जा रही है। बोगटा आबशार के अतराफ खतरनाक मंजर देखने को मिल रहा है। इस सूरत हाल को मद्देनजर रखकर हुक्काम ने एहतियाती इक़दामात के हिस्से के तौर पर एक ऐलान जारी किया है और बोगटा आबशार में सयाहों के दाखिले पर पाबंदी आयद की है। हुक्काम ने वाज़ेह किया है कि बोगटा आबशार पर शदीद सैलाब आने के सबब एहतियात के तौर पर वहां सयाहों को जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। आवाम से अपील की गई है कि वो हिफाजती अहकामात पर अमल करें और गैर ज़रूरी तौर पर ख़तरनाक मुकामात का रुख ना करें ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके। ओहदेदारों ने जोर दिया है कि सयाह और मुकामी अफराद इंतज़ामिया के साथ ताउन करें और हिफाजती हिदायत पर सख्ती से अमल करें ताकि कीमती जानों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने में मदद मिल सके।
BRS کے کارگزار صدر KTR نے اپنی سالگرہ کے موقع پر اپنے والد و پارٹی کے سربراہ KCR سے آشیرواد حاصل کیا۔ BRS کے کارگزار صدر KTR نے جمعرات کو اپنی 49ویں سالگرہ منائی۔ تلنگانہ بھون میں ان کی سالگرہ کا زبردست جشن منایا گیا۔ KTR نے اپنی اہلیہ اور بیٹے کے ہمراہ اپنے والدین کی رہائش گاہ واقع نندی نگر پہنچ کر اپنے والد KCR اور شوبھما سے آشیرواد حاصل کیا۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی، وائیسآر کانگریس پارٹی کے صدر YS جگن موہن ریڈی، ریاستی وزراء پونم پربھاکر، ڈی سریدھر بابو، اداکار رام چرن سمیت دیگر نے KTR کو سالگرہ کی مبارکباد دے کر نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ KTR نے اپنے والدین سے بھی نیک تمنائیں اور سالگرہ کی مبارکباد موصول کی۔ حیدرآباد کے اہم ذخیرہ آب حمایت ساگر کے کئی دروازوں سے پانی کا رساؤ تشویش کا باعث۔ میٹرو واٹر بورڈ کے حکام کی سنگین غفلت سے پینے کا قیمتی پانی ضائع ہو رہا ہے۔ حمایت ساگر حیدرآباد کے باشندوں کے لیے پانی کا ایک اہم ذریعہ ہے، لیکن حمایت ساگر کے کئی دروازوں سے مبینہ طور پر پانی کا رساؤ ہو رہا ہے اور قیمتی پانی کا ضیاع ہو رہا ہے۔ یہ صورتحال آبی ذخائر کی دیکھ بھال کے ذمہ دار میٹرو واٹر بورڈ کے حکام کی جانب سے برتی گئی سنگین غفلت کی عکاسی کرتی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ ذخیرہ آب کے 17 دروازوں میں سے کم 6 دروازوں سے پانی کا رساؤ ہو رہا ہے۔ دیکھ بھال اور مرمت پر سالانہ لاکھوں روپے خرچ کرنے کے دعوے بے بنیاد نظر آ رہے ہیں، چونکہ زمینی صورتحال کچھ اور ہی ہے۔ معیاری طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ہر موسم گرما میں ہر دروازے کو سیل کیا جائے اور اس طرح کے مسائل کو روکنے کے لیے سیلنٹ کا استعمال کرتے ہوئے دروازوں کو مضبوط کیا جائے۔ تاہم دروازوں سے پانی کا رساؤ ہونے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس سال اس طرح کے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ دوسری جانب عوام نے بھی عدم تحفظات کا اظہار کیا ہے اور آبی ذخائر کی ناقص دیکھ بھال کے ذمہ دار اہلکاروں کے خلاف سخت کارروائی کی مانگ کی ہے۔ میٹرو واٹر بورڈ کے ٹیکنیکل ڈائریکٹر سدرشن نے دروازوں سے آبی رساؤ کا اعتراف کیا ہے اور مرمتی کام جلد از جلد شروع کروانے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بورڈ کسی بھی مسائل کو فوری طور پر حل کرنے کے لیے سرگرم ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پرانے انفراسٹرکچر کی وجہ سے دروازوں سے پانی کا رساؤ ہو رہا ہے۔ حمایت ساگر ذخیرہ پینے کے پانی کا ایک لازمی ذریعہ ہے اور مزید پانی ضائع ہونے سے روکنے اور طویل مدتی پائیداری کو یقینی بنانے کے لیے فوراً توجہ دینے اور فوراً اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے ریلائنس امبانی گروپ کی کمپنیوں کے خلاف ایک معاملے کے سلسلے میں 35 سے زائد مقامات اور 50 کمپنیوں پر چھاپے مارے۔ ذرائع نے بتایا کہ ED نے جمعرات کو یس بینک کے ساتھ مبینہ طور پر 3000 کروڑ روپے کے قرض دھوکہ دہی کے سلسلے میں تاجر انل امبانی اور ان کی گروپ کمپنیوں سے منسلک 40 سے 50 مقامات پر بڑے پیمانے پر تلاشی مہم چلائی۔ آپ کو بتا دیں کہ یہ کارروائی اسٹیٹ بینک آف انڈیا کی جانب سے ریلائنس کمیونیکیشنز اور اس کے پروموٹر ڈائریکٹر انل امبانی کو دھوکہ دہی کے طور پر درجہ بندی کرنے کے چند دن بعد کی گئی ہے۔ اگرچہ کہ امبانی کی ذاتی رہائش گاہ پر چھاپا نہیں مارا گیا، لیکن دہلی اور ممبئی کی ED ٹیموں نے ان کے گروپ کی کچھ کمپنیوں سے منسلک احاطوں کا دورہ کیا۔ یہ تحقیقات ریلائنس انل امبانی گروپ کمپنیوں کی مبینہ منی لانڈرنگ سے تعلق رکھتی ہے۔ ED نے بتایا کہ یہ چھاپے منی لانڈرنگ کی روک تھام کے قانون کے تحت مارے گئے تھے اور مرکزی تفتیشی بیورو کے ذریعے ریلائنس انل امبانی گروپ کمپنیوں کے خلاف درج 2 FIR کے بعد یہ کارروائی کی گئی تھی۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان سرحدی جھڑپیں فضائی جنگ میں تبدیل ہو گئی، جس کے نتیجے میں اب تک کم از کم 9 تھائی شہری ہلاک ہو گئے۔ بین الاقوامی ذرائع ابلاغ نے بتایا کہ تھائی لینڈ نے سرحدی جھڑپوں کے دوران کمبوڈیا پر فضائی حملے شروع کر دیے، جس کے بعد دونوں ممالک کے درمیان دہائیوں پرانے سرحدی تنازع نے خطرناک صورتحال اختیار کر لی۔ جھڑپوں اور بمباری کے نتیجے میں کم از کم 9 تھائی شہری ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں ایک 9 سالہ لڑکا بھی شامل ہے۔ تھائی فوج کے مطابق کمبوڈیا نے سرحدی علاقے میں ڈرون اور بھاری ہتھیاروں سے حملے شروع کیے، جس کے جواب میں تھائی فوج نے کارروائی کی۔ تھائی حکام نے سرحد کے قریب واقع 86
देहातों से 40,000 शहरियों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया है। कंबोडिया के वजारत दिफा ने थाई हमले की शदीद मजम्मत की है और कहा है कि थाई तैयारों ने एक सड़क पर 2 बम गिराए जो कंबोडिया की खुदमुख्तारी और सालमियत की खिलाफ वर्जी है। दूसरी जानिब थाई के वजारत खारजा ने कंबोडियन फौज पर अस्पताल समेत शहरी इलाकों को निशाना बनाने का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि अगर कंबोडिया अपनी जारियत को जारी रखता है तो फिर अपने दिफा के लिए शदीद इक़दाम किए जाएंगे। दोनों ममालिक एक दूसरे पर जंगबंदी माहिदों की खिलाफ वर्जी और झड़पें शुरू करने का इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं। रियासत उत्तर प्रदेश में विश्व हिंदू रक्षा परिषद ने मजहब की तब्दीली की रोकथाम के लिए मुल्कगीर कॉल सेंटर का आगाज किया है। हिंदू बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ और उन्हें बाइख्तियार बनाने के लिए वक्फ विश्व हिंदू रक्षा परिषद ने हिंदुस्तान भर में मुबैना तौर पर गैर कानूनी मजहब तब्दील करने के मामलात से निपटने के लिए सनातन हेल्पलाइन के नाम से एक कॉल सेंटर सर्विस शुरू की है। 21 जुलाई को शुरू किए गए इस इक़दाम का मकसद जबरन या धोखाधड़ी से तब्दीली मजहब को रोकना है। लखनऊ उत्तर प्रदेश में वाक़ इस कॉल सेंटर में मुख्तलिफ रियासतों के हेल्प डेस्क भी कायम किए गए हैं जिनमें मर्द और ख़वातीन दोनों का अमला दस्तयाब है ताकि शिकायत से निपटने में आसानी हो सके। खास मामलात के मुतासरीन की मदद के लिए खुसूसी डेस्क भी कायम किए गए हैं। बताया जाता है कि विश्व हिंदू रक्षा परिषद की सनातन हेल्पलाइन हिंदुस्तान में मजहब की तब्दीली के मुतनाज़ा मसले को हल करने की एक अहम कोशिश है। रियासत के मखसूस मामलात को हल करने के लिए खुसूसी डेस्क भी कायम किए गए हैं। तंजीम का मकसद मुतासरीन को इंसाफ हासिल करने और अपने असल अकीदे की सिमत लौटने के लिए एक प्लेटफॉर्म फराहम करना है। अगरचे कि इस इक़दाम को कुछ हलकों की हिमायत हासिल हुई है लेकिन इससे फिर खवाराना हम आहंगी और मुल्क में कशीदगी में इजाफे का भी इम्कान है। अलवाल में बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर की सालगिरह का जबरदस्त जश्न मनाया गया। पार्टी के कॉरपोरेटर्स, लीडर्स और कारकुनान ने केटीआर को सालगिरह की मुबारकबाद पेश की। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर की सालगिरह तकरीबात अलवाल में साबिक एमबीसी चेयरमैन नंदी कंदी श्रीधर की सरपरस्ती में मुनक्किद की गई। अलवाल कॉरपोरेटर शांति श्रीनिवास रेड्डी, वेंकटापुरम डिवीजन की कॉरपोरेटर सबिता अनिल किशोर गौड़ व दीगर ने सालगिरह तकरीबात में शिरकत की। अलवाल चौराहे पर केटीआर की सालगिरह का जबरदस्त जश्न मनाया गया। केक काट कर केटीआर को सालगिरह की मुबारकबाद पेश की गई। साबिक एमबीसी चेयरमैन नंदीकंती श्रीधर ने खवातीन सफाई कारकुनान में साड़ियों की तकसीम अमल में लाई, जबकि अलवाल की कॉरपोरेटर शांति श्रीनिवास रेड्डी ने हामिला खवातीन में केसीआर किट्स तकसीम की। सालगिरह तकरीबात में अनिल किशोर गौड़, डी रमेश, डी परमेश, मार्शल पवन, रहमत खान, साजिद, जेएसी सुरेंद्र रेड्डी व दीगर ने शिरकत की। हरियाणा के साबिक गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय ने उस्मानिया यूनिवर्सिटी आर्ट्स कॉलेज के साबिक प्रिंसिपल के मधुसूदन रेड्डी के अहले खाना से मुलाकात करके उन्हें पुरसा दिया। भारतीय जनता पार्टी के सीनियर रहनुमा व साबिक गवर्नर हरियाणा बंडारू दत्तात्रेय ने जुमेरात को उस्मानिया यूनिवर्सिटी आर्ट्स कॉलेज के साबिक प्रिंसिपल के मधुसूदन रेड्डी की रिहाइशगाह पहुंचकर उनके अफराद खानदान से मुलाकात की और उन्हें पुरसा दिया। बंडारू दत्तात्रेय ने के मधुसूदन रेड्डी की खिदमात को याद किया, उन्हें खिराज अकीदत पेश करके कहा कि तालीमी मैदान में मधुसूदन रेड्डी की खिदमात को कभी भुलाया नहीं जा सकता। तेलंगाना कांग्रेस कायदीन ने एआईसीसी के सरबराह मल्लिकार्जुन खड़गे और एलओपी राहुल गांधी से मुलाकात की। बीसी तहफ़्फ़ुज़ात के निफाज पर तबादला ख्याल किया। तेलंगाना कांग्रेस कायदीन ने जुमेरात को दिल्ली में एआईसीसी के सरबराह मल्लिकार्जुन खड़गे और एलओपी राहुल गांधी के साथ एक अहम इजलास किया ताकि बीसी तहफ़्फ़ुज़ात के निफाज पर तबादला ख्याल किया जा सके। इजलास में सदर को भेजे गए ज़ात पात के सर्वे पर मबनी 42% तहफ़्फ़ुज़ात के बिल और लोकल बॉडी कोटा से मुताल्लिक़ ऑर्डिनेंस का भी जायजा लिया गया। इजलास में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी, डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का, टीपीसीसी के सदर महेश कुमार गौड़, एआईसीसी की इंचार्ज मीनाक्षी नटराजन, वज़रा पूनम प्रभाकर, कोंडा सुरेखा व दीगर ने शिरकत की।
आजाद समाज पार्टी के सदर व रुकने पार्लियामेंट चंद्रशेखर आजाद ने मरकजी हुकूमत पर निशाना साधा। कहा, हुकूमत तमाम रियासतों में स्कूल बंद करके तालीम का हक छीन रही है। आजाद समाज पार्टी के सदर व रुकने पार्लियामेंट चंद्रशेखर आजाद ने सहाफियों से बात करते हुए कहा कि पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज किया जा रहा है क्योंकि गुज़िश्ता 3 दिनों से पार्लियामेंट के अंदर बोलने की इजाज़त ही नहीं मिल रही है। उन्होंने हुकूमत पर तनकीद की और कहा कि तमाम रियासतों में स्कूल बंद करके हुकूमत तालीम का हक छीन रही है। उनका कहना है कि हुकूमत गरीब बच्चों के हुकूक छीनने की कोशिश कर रही है। लोकसभा में कायदे बेख्तिलाफ राहुल गांधी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन को जिस तरह से काम करना चाहिए वो उस तरह से काम नहीं कर रहा है। ये एक संगीन मामला है। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने जुमेरात को लोकसभा की कार्रवाई मुलतवी होने के फौरन बाद पार्लियामेंट के बाहर नामानिगारों से बातचीत की। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को तनकीद का निशाना बनाया और मुतनब्बा किया कि अपोजिशन इलेक्शन कमीशन को बिहार में SIR से रोकने का काम करेगा। उन्होंने कहा कि कर्नाटक के एक हलके में वोटर लिस्ट पर नजरसानी के अमल के दौरान इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानिब से धोखाधड़ी की गई। राहुल गांधी का दावा है कि उनके पास मुबैना हेरा फेरी के 100% सबूत मौजूद हैं कि किस तरह से राय दहिंदगान को शामिल किया गया और किस तरह से नाम हज़फ कर दिए गए। राहुल गांधी ने कहा कि एक ही हलके में 50, 60 और 65 साल की उम्र के हजारों नए राय दहिंदगान को फहरिस्त में शामिल किया गया और 18 साल से ज्यादा उम्र के अहल राय दहिंदों को फहरिस्त से निकाल दिया गया। उनका कहना था कि कांग्रेस के पास 100% सबूत मौजूद हैं। राहुल गांधी ने इलेक्शन कमीशन पर सही तरह से काम न करने का इल्जाम लगाया और इसे एक संगीन मामला करार दिया। हैदराबाद के 2 अफराद को इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के जरिए फरोग दिए गए ऑनलाइन ट्रेडिंग घोटाले में 10 लाख रुपए से ज्यादा का नुकसान हुआ। जराये ने बताया कि हैदराबाद के शेखपेट और सोमाजीगुड़ा इलाके से ताल्लुक रखने वाले अफराद ऑनलाइन ट्रेडिंग घोटाले का शिकार हो गए। जाली सरमायाकारी स्कीमों का लालच देकर मजमूई तौर पर 10 लाख रुपए से ज्यादा की धोखाधड़ी की गई। बताया जाता है कि दोनों ने इंस्टाग्राम पर स्टॉक ट्रेडिंग के लिए प्रमोशनल वीडियोस और इश्तेहारात देखे जिन्हें NJ इन्वेस्टर्स अलायंस और 756 NJ लक्ष्मी वेल्थ सर्कल नामी अकाउंट्स ने शेयर किया था। बाद में उन्हें व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल किया गया जहां मुतादिद अरकान ने ये बताया कि उन्हें ज्यादा से ज्यादा मुनाफा हासिल हुआ है। पुलिस का कहना था कि सुहाना एंगर नामी खातून ने खुद को रिसेप्शनिस्ट बताया और इस अमल में उनकी रहनुमाई की। उन्हें NJHNI नामी ट्रेडिंग ऐप डाउनलोड करने और स्टॉक खरीदने के लिए रकम जमा करने के लिए कायल भी किया गया। मुतासरीन में से एक ने 2 लाख रुपए की सरमायाकारी की जबकि दूसरे ने 8 लाख रुपए से ज्यादा की रकम जमा करवाई। ऐप में जाली मुनाफा भी दिखाया गया और एक के अकाउंट में 90 लाख रुपए से ज्यादा का बैलेंस देखा गया, जिसके बाद दोनों मुतासिर हो गए और जब उन्होंने सरमायाकारी के बाद अकाउंट से रकम निकालने की कोशिश की तो उन्हें 10% सर्विस टैक्स अदा करने के लिए कहा गया और उन्हें मुकम्मल तौर पर ब्लॉक कर दिया गया। ये एहसास होने पर कि उनके साथ धोखाधड़ी की गई है, दोनों लोगों ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। हुकाम ने इंतबाह जारी किया है कि अवाम ऑनलाइन ट्रेडिंग घोटालों से मुहतात रहें। इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप पर सरमायाकारी की पेशकशों पर हरगिज भरोसा न करें। शहर हैदराबाद में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। जुमेरात को मुशीराबाद RTC चौराहा, इंदिरा पार्क, सौंदर्य पार्क, चिकड़पल्ली, रामनगर समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई। शुमाली खलीज बंगाल के वस्ती इलाके में बनने वाले हवा के कम दबाव के सबब हैदराबाद समेत तेलंगाना के कई मुकामात पर जुमेरात को बारिश का सिलसिला जारी रहा। शहर हैदराबाद के मुशीराबाद RTC चौराहा, इंदिरा पार्क, सौंदर्य पार्क, चिकड़पल्ली, रामनगर समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई। सड़कों पर पानी जमा हो जाने की वजह से राहगीरों को मुश्किलात का सामना रहा। आपको बता दें कि महकमे मौसमियात ने आदिलाबाद, कोमराम भीम, मुलुगु, भद्रादरी, कोत्तागुड़म, जयशंकर, भोपालपल्ली और मंचिर्याल अजला में जुमेरात को मूसलाधार बारिश होने का इम्कान जताते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। जंगांव, वरंगल, हनमकुंडा, जगतियाल, निजामाबाद, निर्मल, विकाराबाद,
खम्मम, महबूबाबाद, पेदापल्ली, महबूब नगर, करीम नगर, राजन्ना, सिरसिल्ला और सिद्दीपेट अजला में भी भारी बारिश की पेश कयासी की गई है और इन अजला के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। हैदराबाद समेत दीगर अजला में जुमा को हल्की ता दरमियानी बारिश का इम्कान है। हुकाम ने नशेबी इलाकों में रहने वाले अफराद को मुहतात रहने और किसी भी हंगामी सूरत हाल के लिए तैयार रहने का मशवरा दिया है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी जो कि दिल्ली का दौरा कर रहे हैं, उन्होंने तमाम अजला के कलेक्टर्स को चौकस रहने की हिदायत जारी की है। कांग्रेस लीडर लुबना सरवत की क़यादत में एक वफ्द ने टीपीसीसी के सरबराह महेश कुमार गौड़ से मुलाकात की। शफाफ हुक्मरानी के लिए तेलंगाना में अखलाकियात की वजारत के क़याम का मशवरा दिया। कांग्रेस रहनुमा डॉक्टर लुबना सरवत की क़यादत में जुमेरात को एक वफ्द ने टीपीसीसी के सदर महेश कुमार गौड़ से मुलाकात करते हुए शफाफ हुक्मरानी के लिए तेलंगाना हुकूमत में अखलाकियात की वजारत कायम करने की तजवीज़ पेश की। डॉक्टर लुबना सरवत, आयशा फातिमा, विजय भास्कर रेड्डी और मिर्जा कासिम बेग पर मुश्तमिल वफ्द ने महेश कुमार गौड़ को एक अर्जी पेश की, जिसमें पेशरो बीआरएस हुकूमत के दौर से जारी बदउनवानी की तरफ तवज्जो दिलवाई गई। सिस्टम और सोसाइटी पर लोगों का एतमाद बहाल करने के लिए मजबूत और फौरन इक़दाम करने पर जोर दिया गया। वफ्द ने कहा कि वो तेलंगाना हुकूमत में वजारत या अखलाकियात का एक खुसूसी महकमे की तश्कील चाहते हैं। अर्जी में HCA हैदराबाद में बदउनवानी को उखाड़ फेंकने के लिए हाल ही में एक एथिक्स अफसर का तकर्रुर करने और दुनिया के कई ममालिक में इस तरह की वजारत के क़याम का भी हवाला दिया गया है। अर्जी में ये कहा गया है कि हज़ारों करोड़ रुपये के गैर आइनी इंतखाबी बॉन्ड हासिल करने में भारतीय जनता पार्टी NDA से कभी मुकाबला नहीं किया जा सकता, लेकिन यकीनी तौर पर तेलंगाना में अखलाकी और ईमानदार तर्ज हुक्मरानी के जरिए अवाम को जीता जा सकता है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर। साबिक रियासती वजीर व BRS कायद KT रामाराव की सालगिरह के मौके पर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में लगाए गए फ्लेक्सी बैनर्स को GHMC और हैदराबाद हुकाम ने हटा दिया, जिस पर पार्टी कारकुनों में शदीद नाराज़गी देखी जा रही है। BRS कारकुनों का इल्ज़ाम है कि GHMC और हैदरा की जानिब से सिर्फ BRS कायदीन के फ्लेक्सी बैनर्स को निशाना बनाया जा रहा है, जबकि कांग्रेस और BJP कायदीन की सालगिरह पर लगाए गए फ्लेक्सी बैनर्स को नज़रअंदाज किया जा रहा है। इन कारकुनों ने इस कार्रवाई को जानिबदाराना करार देते हुए कहा कि ये इक़दाम सियासी तासुब की अक्कासी करता है। शहर में बारिश से आम जिंदगी मफलूज हो गई। कमिश्नर हैदरा AV रंगनाथ और दीगर अहदेदारों ने बारिश से पैदा सूरत हाल का जायज़ा लिया। रंगनाथ ने DRF और मानसून इमरजेंसी टीमों को हिदायत दी कि वो बारिश के पेश नज़र चौकस रहें। उन्होंने कहा कि ख़ास तौर पर उन इलाक़ों पर नज़र रखी जाए जहां पर बारिश के पानी के जमा होने की शिकायत मौसूल होती हैं। इस दौरे के दौरान उन्होंने ड्रेनेज और दीगर मसाइल का जायज़ा लिया। साथ ही उन्होंने मुकामी अहदेदारों के अलावा शहरियों से भी बातचीत की और मसाइल से वाकिफ़ियत हासिल की। उन्होंने अहदेदारों को हिदायत दी कि फौरी तौर पर गैर मजाज कब्ज़ों को बर्खास्त किया जाए और कीचड़ की नकासी को यकीनी बनाया जाए। करीमनगर में शदीद बारिश ने तबाही मचा दी, जिसके नतीजे में शहर की कई सड़कें तालाबों में तब्दील हो गई। मूसलाधार बारिश के बायस नशीबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए और सड़कों पर घुटनों तक पानी जमा हो गया। बारिश इतनी शदीद थी कि गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त मुअत्तल हो गई। कई मकामात पर गाड़ियां फेल होने के मनाजिर भी देखने में आए। शहरियों ने सोशल मीडिया पर वीडियोज़ और तस्वीर शेयर करते हुए बताया कि कई घंटों तक पानी की निकासी मुमकिन न हो सकी, जिससे लोग घरों तक महदूद होकर रह गए।
سابق ریاستی وزیر و BRS کے کارگزار صدر تارک راما نے دریاؤں کے پانی کے تنازعات کے سلسلے میں وزرائے اعلیٰ کی ملاقات پر تبصرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے پہلے ہی نشاندہی کی تھی کہ BJP کے ارکان پارلیمنٹ مالی اسکیم میں ملوث ہیں اور اب یہ بات واضح ہو گئی ہے۔ ریونت ریڈی حکومت نے 1300 کروڑ روپے BJP کے رکن پارلیمنٹ CM رمیش کو دیے ہیں۔ یہ رقم ٹینڈر کی شکل میں منظور کرتے ہوئے دی گئی ہے۔ BJP کے رکن پارلیمنٹ مالی اسکیم کے پس پردہ ذمہ دار ہیں۔ ریاستی وزیر سیتکا نامپلی میں واقع عوامی نمائندوں کی عدالت میں پیش ہوئیں۔ ان کے خلاف یہ مقدمہ 26 اگست 2021 کو اس وقت درج کیا گیا تھا جب وہ اندرا پارک پر NSUI قائدین کے ساتھ کورونا کے علاج کو آروگیہ شری اسکیم میں شامل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے بھوک ہڑتال میں شامل ہوئی تھی۔ انہوں نے اس وقت کی BRS حکومت سے مطالبہ کیا تھا کہ کووڈ کے علاج کو آروگیہ شری کے دائرے میں لایا جائے، مفت ایمبولینس خدمات فراہم کی جائیں اور کورونا سے مرنے والوں کے لواحقین کو دواخانے کے اخراجات کی رقم CM ریلیف فنڈ کے تحت دی جائے۔ پولیس نے سندھیا تھیٹر میں چھوٹے بچوں کے ساتھ فلم دیکھنے کے لیے آئے افراد کو گھر واپس بھیج دیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ بچوں کی حفاظت کے پیش نظر یہ اقدام کیا گیا ہے تاکہ کسی ناگہانی صورتحال سے بچا جا سکے۔ پولیس کی جانب سے تھیٹر کے اطراف اضافی نفری تعینات کی گئی ہے اور داخلے کے مقامات پر سخت چیکنگ کی جا رہی ہے۔ سابق ریاستی وزیر و BRS کے قائد KT راما راؤ کی سالگرہ کے موقع پر ڈرون کے ذریعے ان کی تصویر کو فضا میں اڑایا گیا۔ اس طرح ایک انوکھے انداز میں ان کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کی گئی۔ آلیر اسمبلی حلقے سے تعلق رکھنے والے ایک نوجوان نے یہ کارنامہ انجام دیا۔ اس موقع پر گاؤں کے لوگوں کے ساتھ ساتھ دوست احباب اور مداحوں نے اس نوجوان کے اس انوکھے مبارکبادی کے پیام کی ستائش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس نوجوان کی شناخت ونے کے طور پر کی گئی ہے۔ اداکار سے سیاستداں بنے پون کلیان کی نئی فلم کے خصوصی پریمیئر شو کے دوران مچھلی پٹنم کی ایک تھیٹر میں ہنگامہ آرائی اور بدنظمی دیکھی گئی۔ پون کلیان کے حامیوں کے درمیان جھڑپ کے باعث ماحول کشیدہ ہو گیا، جس سے فلم کی ریلیز تقریب پر منفی اثر پڑا۔ ذرائع کے مطابق خصوصی پریمیئر شو کے لیے معمول سے ہٹ کر اجازت دی گئی تھی، تاہم ان کے مداحوں کا جوش و خروش قابو سے باہر ہو گیا۔ تھیٹر کے احاطے میں مداحوں کے درمیان ہاتھا پائی شروع ہو گئی اور بعض افراد نے پانی کی کینس ہتھیار کے طور پر استعمال کرتے ہوئے ایک دوسرے پر حملے کیے۔ ہنگامے کے دوران تھیٹر کے داخلی دروازے کا شیشہ بھی ٹوٹ گیا۔ کانگریس پارٹی کے 137ویں یوم تاسیس کے موقع پر پرچم کشائی کے دوران ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا جب پارٹی کی سینئر لیڈر سونیا گاندھی کے ہاتھوں جھنڈا لہرائے جانے کے دوران کانگریس کا پرچم نیچے گر گیا۔ یہ واقعہ پارٹی کے یوم تاسیس کی تقریب کے دوران پیش آیا جس میں کئی قائدین اور کارکنوں نے شرکت کی۔ پرچم کے گرنے پر لمحے بھر کے لیے حیرت اور سناٹا چھا گیا، تاہم بعد میں جھنڈے کو دوبارہ نصب کر کے تقریب کو جاری رکھا گیا۔ سیبرآباد پولیس نے اندرون 45 دن 837 مسروقہ اور گمشدہ سیل فونز برآمد کرتے ہوئے ان فونز کو حقیقی مالکین کے حوالے کر دیا، جس کی مالیت 2 کروڑ روپے بتائی جاتی ہے۔ پولیس کے مطابق CEIR پورٹل کے ذریعے ان سیل فونز کا پتہ چلاتے ہوئے خصوصی تقریب میں یہ سیل فونز حقیقی مالکین کے حوالے کر دیے گئے۔ کامرڈی ضلع میں ڈائریا کے معاملات سامنے آئے ہیں۔ دیما کالان گاؤں میں آلودہ پانی پینے سے 2 افراد کی موت ہو گئی جبکہ 25 سے زائد افراد شدید طور پر بیمار ہو گئے۔ ان افراد نے الٹی، دست اور کمزوری کی شکایت کی، جس کے بعد ان کو دواخانے میں شریک کیا گیا۔ ملوکین کی شناخت 60 سالہ بھومیا اور 33 سالہ سوامی کے طور پر کی گئی ہے۔ دونوں نے گاؤں میں آلودہ پانی کا استعمال کیا تھا۔ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ گاؤں میں پینے کے پانی کے لیے مناسب سہولت نہیں ہے اور بار بار شکایات کے باوجود متعلقہ حکام کی جانب سے مستقل حل نہیں نکالا گیا۔
تلنگانہ اوورسیز مین پاور کمپنی لمیٹڈ نے جاپان میں تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے اہل انجینئروں کے لیے بیرونی ملازمت ٹام کام اوورسیز جابز کا اعلان کیا ہے۔ ملازمتوں میں آٹو موبائل، میکینیکل اور آئی ٹی و کمپیوٹر سائنس کے شعبے شامل ہیں۔ ٹام کام جو محکمہ لیبر، تربیت و فیکٹریز کے تحت ریاستی سطح کے روزگار ایجنسی ہے، ہنرمند امیدواروں کو بیرون ممالک روزگار فراہم کر رہی ہے۔ نیلور ضلع میں ایک حیران کن واقعہ پیش آیا جہاں ایک شخص نے RTC بس کو چوری کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق یہ بس AS پیٹ سے نیلور بس اسٹینڈ پہنچی، جہاں ڈرائیور نے بس کو پارک کرنے کے بعد ریسٹ روم میں آرام کرنے کے لیے چلا گیا۔ صبح جب وہ بیدار ہوا تو بس غائب تھی۔ فوری طور پر اس واقعے کی اطلاع پولیس کو دی گئی، جنہوں نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ CCTV فوٹیج کی مدد سے پولیس نے بچی ریڈی پالم ٹول گیٹ کے قریب بس کی شناخت کی اور تعاقب کرتے ہوئے چور کو حراست میں لے لیا۔ شہر میں گزشتہ 2 دنوں سے جاری موسلا دھار بارش کے نتیجے میں حمایت ساگر کی سطح میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ واٹر بورڈ کے عہدیداروں نے بتایا کہ حمایت ساگر اور عثمان ساگر دونوں آبی ذخائر کی سطح میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ گزشتہ شام 6 بجے تک حمایت ساگر میں 2000 کیوزک پانی کا بہاؤ درج کیا گیا۔ اس طرح اس ذخیرہ آب کی سطح 1763 فٹ تک جا پہنچی۔ دوسری جانب عثمان ساگر کی سطح مکمل سے کچھ کم ہے۔ پانی کی سطح 1782 فٹ ریکارڈ کی گئی۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ پرینکا گاندھی نے کہا ہے کہ جب بھی اپوزیشن قائدین کچھ کہنا چاہتے ہیں انہیں بولنے نہیں دیا جاتا۔ انہوں نے کہا کہ ہم بار بار بحث کا مطالبہ کر رہے ہیں، حکومت کو اس پر رضامند ہونا چاہیے۔ پچھلے اجلاس میں نے حیرت کے ساتھ دیکھا کہ خلل ڈالنے کا آغاز خود سرکاری بینچوں کی طرف سے ہو رہا تھا۔ وہ کوئی ایسا موضوع چننے لگے تھے جس پر ہم رد عمل ظاہر کریں، پھر ہنگامہ ہوا اور ایوان کی کارروائی کو ملتوی کر دیا گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایوان کی کارروائی میں رکاوٹ ڈالنا حکومت کی سوچی سمجھی حکمت عملی معلوم ہوتی ہے تاکہ اپوزیشن کی آواز کو دبایا جا سکے۔ پبلک سروس کمیشن نے ویمن ڈیولپمنٹ اینڈ چائلڈ ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں توسیعی آفیسر سپروائزر گریڈ 1 کے عہدوں کے لیے سرٹیفکیٹس ویریفیکیشن کے دوسرے مرحلے کا شیڈیول جاری کر دیا ہے۔ یہ ویریفیکیشن 28 جولائی تا 30 جولائی کے درمیان سورورم پرتاپ ریڈی تیلگو یونیورسٹی پبلک گارڈن نامپلی میں 10:30 بجے دن منعقد ہوگا۔ 31 جولائی کو ریزرو دن کے طور پر رکھا گیا ہے۔ یہ مرحلہ ان زمروں میں خالی رہ جانے والی جائیدادوں کی تکمیل کے لیے کیا جا رہا ہے جو نوٹیفیکیشن کے سلسلے میں 27 اگست 2022 کے تحت جاری کی گئی تھی۔ انڈیا اتحاد کے ارکان پارلیمنٹ نے بہار میں اسپیشل انٹینسیو ریویژن کے نام پر جاری ووٹوں کی چوری کے خلاف احتجاج کیا۔ ارکان پارلیمنٹ کا کہنا تھا کہ SIR کے نام پر ووٹر لسٹ میں بڑے پیمانے پر چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے اور عوام کے جمہوری حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے الیکشن کمیشن سے مطالبہ کیا کہ وہ اس معاملے میں فوری مداخلت کرتے ہوئے غیر جانبدارانہ تحقیقات کروائیں اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کریں۔ بہار اسمبلی کے باہر اس وقت کشیدگی پیدا ہوگی جب اردو اساتذہ کے تقررات کے مطالبے پر احتجاج کے دوران مجلس کے رکن اسمبلی اختر الایمان اور JDU کے رکن کونسل خالد انور کے درمیان تکرار ہو گئی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔